अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्यारे बच्चों, अज़ीज़ तलबा व तालिबात, जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे निसाब बहारिस्तानी उर्दू की 12वीं जमात, जो आज हम मज़मून पढ़ने जा रहे हैं वह है कसीदा, जो कि शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ का लिखा हुआ है दर मदही बहादुर शाही ज़फ़र। और इससे पहले हमने कसीदा का फ़न उस पर बात करने की कोशिश करी है। अजीज़ तलबा व तालबात, चलिए आज शुरू कर देते हैं। आज तशरीह करने की हम कोशिश करेंगे हमारे निसाब में शामिल कसीदा दर मदही बहादुर शाही ज़फ़र। ये कसीदा जो है बहादुर शाही ज़फ़र की तारीफ़ में लिखे गए, और अगर आप देखेंगे तो इस कसीदे के इब्तिदाई तमहीदी अशार जो हैं, इन अशारों में बरसात के मौसम का जो हाल बयान किया गया है वही अशार हम पढ़ने की पहले कोशिश करेंगे, क्योंकि इब्तिदाया जो है वो तमहीदिया तौर पर यही अशार हैं जिसमें बरसात के मौसम का हाल बयान किया है। शेर नंबर 1 है प्यारे बच्चों, वो है सावन में दिया फिर महे शवाल दिखाई, बरसात में ईद आई कदे कश की बन आई। दूसरा शेर है करता है वे हिलाए अब रोए पर खम से इशारा, करता है हिला अब रोए पर खम से इशारा, साकी कोई बर बादा से कश्ती तलाई, है अक्स फगन जाम बलोरे से मई सुर्ख, है अक्स फगन जाम बलोरे से मई सुर्ख, किस रंग से हूँ हाथ न मैं कश की हिनाई, कूदे है जो बिजली तो ये सूझे है नशे में, साकी ने है आतिश पे मैं तेज उड़ाई। अजीज तलबा व तालिबात, 5वां शेर, ये जोश है बारां का कि अफलाक के नीचे, होवे न ममीज़ा कुर्रे नारी वो माई, पहुँचा कमक लश्कर बारह से है ये जोर, हर नाल। ये शेर नंबर 6 है। पहुँचा कमक लश्कर बारह से है ये जोर, हर नाला की है दश्त में दरिया पे चढ़ाई, होकुल जुम अमा पे जो तबस्सुम, तालाब समंदर को करे चश्मे नमाई, है कसरत बारह से हुई आम ये सर्दी, काफूर की तासीर गई जोड़ में पाई, शर्दिया हना पहुँचे हैं आशिक के जिगर तक, माशोक का अगर हाथ में है दस्त हिनाई। ये 10 अशार हमने पढ़ने की कोशिश करी हैं। अजीज़ तलबा व तालिबात, सबसे पहले हम इन 10 अशारों की तशरीह करने की कोशिश करेंगे, उसके बाद ही फिर हम आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। जैसे कि मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ बच्चों कि ये मदा जो है, ये कसीदा जो है दर मदाही बहादुर शाही ज़फ़र, और बहादुर शाह की तारीफ़ में ये कसीदा लिखा गया है। और इस कसीदे में शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ ने चंद इब्तिदाई तमहीदी अशार जो है इसमें बरसात के मौसम का हाल बयान किया है। शेर नंबर 1, वो सावन में दिया फिर महे शवाल दिखाई, बरसात में ईद आई कदे कश की बनाई। इस शेर में फरमाते हैं, ये देखिए इसमें कुछ अल्फाज के माने में समझता हूँ। शवाल जो हैं ये आप जानते होंगे, हिलाल किससे कहते हैं, शवाल किससे कहते हैं। और इसमें देखिए सावन में जो है मह शवाल कहते हैं। हमारे अरबी जो महरम सफ़र रबिल अव्वल रबिल सानी जमीदुल अव्वल जमीदुल सानी रजब शाबान और फिर रमज़ान के बाद जो शवाल होता है, फिर यानी कि रमज़ान अब ख़त्म होने वाला है, ये हमारी कमरी महीना का जो दसवां महीना ये है माह शवाल।
تو کہتے ہیں اس میں شاعر فرماتا ہے کہ اس بار بھی ساون کے مہینے میں ہی عید کا چاند دکھائی، اس بار بھی ساون کے مہینے میں ہی عید کا چاند دکھائی دیا، اور اس طرح شرابیوں کی بھی عید ہو گئی، کیونکہ موسم برسات میں ان کو پینے کا بہانہ مل گیا ہے۔ کرتا ہے ہلائے آبرو پر خم سے اشارہ، ساقی کوئی بربادہ سے کشتی طلائی۔ نیا چاند اپنی جھکی ہوئی یہ جو ہے اپنے جھکے ہوئے ابروئے شراب پلانے والے کو اشارہ کرتا ہے کہ میری سنہری کشتی یعنی پیالی جو ہے جس پیالی میں وہ شراب پیتے ہیں، کہتے ہیں پہلے کو شراب سے بھر دو۔ اب نیا چاند جو ہے اپنی جھکی ہوئی آبرو سے شراب پلانے والے کو اشارہ کرتے ہیں کہ آنکھوں میں اس نے اشارہ کیا، آبرو سے اشارہ کیا ہے۔ کیا کیا اشارہ؟ کہتے ہیں کہ میری اس سنہری کشتی میں، یعنی کہ اس پیالے میں جس میں وہ شراب پیتا، کہتے ہیں اس پیالی کو شراب سے بھر دے۔ ہے عکس فگن جام بلورے سے میں سرخ، کس رنگ سے ہوں ہاتھ نہ میں کش کی ہنائی۔ اب یہ دیکھیے یہاں پہ ہے عکس فگن۔ عکس فگن کہتے ہیں سایہ کیے ہوئے کو، جو عکس سایہ کو کہتے ہیں فگن، جس نے کسی کا سایہ کیا ہو، یعنی کہ سایہ کیے ہوئے، اور ہنا مہندی کو کہتے ہیں۔ اب اس شعر میں شاعر فرماتے ہیں کہ سرخ رنگ کی شراب چمکدار پیالے سے اپنا عکس، سرخ رنگ کی شراب، اور وہ پھر شراب کی چمکدار جو پیالہ ہے جس میں یہ شراب ہے، اور اس چمکدار پیالے سے اپنا عکس پینے والے کے ہاتھے پر ڈال رہی ہے، اور جس سے یہ یوں محسوس ہوتا ہے کہ، اور اس عکس سے جو اس کے ہاتھوں پہ پڑا، اور جس سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ اس کے ہاتھوں میں مہندی لگی ہوئی ہے۔ اور پھر عزیز طلباء و طالبات، کوندے ہے جو بجلی تو یہ سوجے ہے نشے میں، ساقی نے ہے آتشے پہ مئی نے تیز اڑائی۔ اب اس میں شاعر فرماتا ہے برسات کے موسم میں جب بجلیاں چمکتے ہیں تو پینے والوں کو نشے میں یوں لگتا ہے گویا ساقی نے آگ پہ شراب چھڑک کر، اور پھر اس آگ پہ انہوں نے شراب چھڑکی، ہوا یہ کہ پھر وہ چمک کے ساتھ اڑ گئی، یعنی کہ شراب اس نے آگ پہ چھڑکی، جب چھڑکی ہو اور وہ چمک کے ساتھ ہی اڑ گئی۔ حالانکہ وہ برسات کے موسم میں جو بجلی چمکتی ہے تو وہ بجلی ہوتی ہے، وہ برسات میں جو بجلی چمکتی ہے، لیکن اس ساقی کو ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کہ اس نے آگ پہ شراب چھڑکی اور وہ چمک کے ساتھ اڑ گئی۔ عزیز طلباء و طالبات، آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے ہم۔ یہ جوش ہے باراں کے افلاک کے نیچے، ہوئے نہ ممیزہ قرہ ناری و نمائی۔ اب دیکھیے ممیزہ جو ہے یہ تمیز کرنا کہتے ہیں، یعنی کہ کسی کو جاننا، کسی کو پہچاننا۔ تو کہتے ہیں بارش کی زیادتی کی وجہ سے اس کی پہچان کرنا مشکل ہوتا ہے کہ زمین قرہ آگ ہے یا قرہ آب۔ اب کہتے ہیں یہ کیونکہ شراب میں مست، کہتے ہیں اب یہ پہچانا مشکل ہو گیا ہے کہ زمین جو ہے وہ قرہ آگ ہے یا قرہ آب، کیونکہ جب بارش کے دوران بجلی چمکتے ہے تو یوں لگتا ہے کہ زمین قرہ آگ ہے، پانی پر بجلی کی چمک سے آگ کا گمان ہوتا ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، آج اتنے ہی اشعار، کل پھر ملیں گے اور بقیہ اشعاروں کی تشریح کرنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ حافظ۔